हेडलाइंस आपने मुलाजा की, बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज और सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से, जो कि मोहलिक से मोहलिक तरीन होती चली जा रही है और हर गुजरते घंटे के साथ केसेस में इजाफा भी देखने में आ रहा है। लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 1153 नए मरीज रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 14 अमवात भी सामने आ चुकी हैं। आपको बता रहे हैं कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र कोरोना के वार मोहलिक होते जा रहे हैं। लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 1153 नए मरीज, 14 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि लाहौर में 1153 नए मरीज हुए हैं, जबकि 14 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। कोरोना के 1153 मरीज रिपोर्ट हुए हैं, 14 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। कोरोना की तीसरी लहर के पेश नज़र कोरोना के मोहलिक वार जारी हैं। कोरोना वायरस के मौलिक वार हैं, जो कि हर गुजरते दिन के साथ संगीन सूरत हाल इख्तियार कर रहे हैं और रोजाना की बुनियाद पर केसेस में इजाफे का सिलसिला भी जारी है। न सिर्फ मुस्बत केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, बल्कि ICU में और इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में भी मरीजों की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। यहाँ तक कि शरह अमवात भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक जानिब वैक्सीनेशन का आगाज किया गया है। पहले मरहले में हेल्थ वर्कर्स की वैक्सीन कराई गई थी, तो उसके साथ ही दूसरे मरहले में आगाज कर दिया गया कि 60 साल से जायद उम्र के अफराद की वैक्सीनेशन करवाई जा रही है, जिसका सिलसिला अभी भी जारी है। वैक्सीन करवाई जा रही है, लेकिन उसके बावजूद देखने में आ रहा है कि स्मार्ट लॉकडाउन भी नाफिज किया गया है 2 हफ्तों के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी केसेस बढ़ते हुए नजर आ रही हैं। कोरोना वबा है जो कि संगीन से संगीन तर होती चली जा रही है और हर गुजरते दिन के साथ, हर गुजरते घंटे के साथ कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। तिब्बी माहिरीन की जानिब से बारहा इस हवाले से हिदायत जारी की जा रही हैं और शहरियों से कहा जा रहा है कि खुदारा SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए, समाजी फासला इख्तियार किया जाए ताकि इस वबा से बचा जा सके। लेकिन देखने में ये आ रहा है कि शहरी उस तरह से एहतियात करते हुए नजर नहीं आ रहे और शहर लाहौर में कोरोना मुस्बत केसेस में रोज बरोज इजाफा देखने में आ रहा है। गुज़श्ता 24 घंटों में भी कोरोना से 14 अफराद अपनी जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि मुस्बत केसेस भी 1153 नए रिपोर्ट हुए हैं। गुज़श्ता 24 घंटों का ये डेटा है जो कि आप तक पहुंचा रहे हैं। जिन्ना अस्पताल में 2, जबकि फारूक अस्पताल में भी 1 मरीज जाँ बहक हो गया। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी। जाहिद चौधरी साहब, बताइएगा, वैक्सीनेशन की जा रही है, स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया गया है, लेकिन उसके बावजूद केसेस हैं कि बढ़ते ही चले जा रहे हैं। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर है, इसके दौरान जो केसेज हैं उनकी तादाद बतदरीज जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अमवात भी मुसलसल रिपोर्ट हो रही है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भी लाहौर में कोरोना वायरस के 1153 नए मरीज जो है वो सामने आए। 14 अमवात रिपोर्ट हुई हैं, जिसमें मेयो अस्पताल में 7, जना अस्पताल में 2 और इसके अलावा फारूक अस्पताल, तुर्की अस्पताल, इत्तेफाक अस्पताल और नेशनल अस्पताल में भी कोरोना वायरस से एक शहरी जो है वो दम तोड़ गया। अस्पतालों में जो जेर इलाज मरीज हैं उनकी तादाद में बतदरीज इजाफा देखने में आ रहा है। 466 मरीज इस वक्त अस्पतालों में कोरोना वायरस के कंफर्म दाखिल हैं, जिनमें से 167 जो है उनको इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में रखा गया है। 78 मरीज वेंटिलेटर पर हैं, जिनकी हालत तशवीशनाक है और अस्पतालों में इस वक्त जो सरकारी इदाद-ओ-शुमार है उसके मुताबिक 73% से ज्यादा जो इंतहाई निगहदाश्त वार्ड की जो गुंजाइश है वो फिल हो चुकी है और बहुत कम जो गुंजाइश है इस वक्त बाकी है। खासतौर पर जो प्राइवेट अस्पताल हैं उनमें जो कैपेसिटी एस्टेब्लिश की गई थी कोरोना वायरस के सीजन के लिए वो ऑलमोस्ट है। जाहिद चौधरी, आपने बताया कि अस्पतालों में भी जो है वो तादाद मुकम्मल हो चुकी है। लाहौर एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है और ऐसे शहर में SOPs का फॉलो ना किया जाना, साथ ही साथ वैक्सीनेशन हो रही है लेकिन वैक्सीनेशन के पॉजिटिव केसेस भी आ रहे हैं, तो खुराक के हवाले से डॉक्टर्स क्या कहते हैं? कौन सी खुराक अपनाई जा सकती है एक मेट्रोपॉलिटन के शहरी को, जिससे बचा जा सके कोरोना से? जी बिल्कुल, इस हवाले से बार बार डॉक्टर्स की जानिब से, पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट की जानिब से ये शहरियों को जोर दिया जा रहा है कि वो समाजी फासले को यकीनी बनाएं, क्राउडेड प्लेसेस के ऊपर मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें और इसके साथ साथ हाथों को साफ रखें, क्लीनलीनेस का खसूसी ख्याल रखें और सबसे इम्पोर्टेंट चीज इसमें हाथों का साफ रखना और समाजी फासले को यकीनी बनाना है। मास्क का इस्तेमाल है ताकि वो इससे बच सकें। इस वक्त तक पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स के मुताबिक शहरी को बहुत ज्यादा खातर खा इस हवाले से एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद नहीं कर रहे, जिसकी वजह से तीसरी लहर जो है वो बड़ी तेजी के साथ जो है वो न सिर्फ इसका फैलाव देखने में आ रहा है बल्कि इसकी जो शिद्दत है वो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रही है।
शहरी की जानिब से गफलत का मुजाहरा किया जा रहा है, जिसकी वजह से केसेस में इजाफा हो रहा है। जाहिद चौधरी, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं कि 24 मार्च को फैसला होगा तालीमी इदारे खोलने हैं या नहीं। वफाकी वजीर तालीम, तालीमी इदारे बंद करना बड़ा मुश्किल फैसला था, ऐसा कहना है शफकत महमूद का। उन्होंने मजीद कहा कि एक साल में बच्चों का बहुत तालीमी नुकसान हुआ। इस हवाले से आपको बता रहे हैं कि 24 मार्च को फैसला होगा तालीमी इदारे खोलने हैं या नहीं, ऐसा कहना है वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद के मुताबिक तालीमी इदारे बंद करना बड़ा मुश्किल फैसला था। एक साल में बच्चों का बहुत तालीमी नुकसान हुआ। ऑनलाइन एजुकेशन को फरोग दिया गया। जो एजुकेशन क्लासरूम्स में होती है वो सबसे बेहतर है। वफाकी वजीर तालीम की जानिब से इन ख्यालात का इजहार किया गया। उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि 24 मार्च को फैसला होगा कि तालीमी इदारे खोलने हैं या नहीं। तालीमी इदारे बंद करना बड़ा मुश्किल फैसला था। एक साल में बच्चों का बहुत तालीमी नुकसान हुआ। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की जानिब से इन ख्यालात का इजहार किया जा रहा है। साथ ही साथ उनकी जानिब से ये भी बता दिया गया है कि 24 मार्च को फैसला किया जाएगा कि आया तालीमी इदारे खोले जा रहे हैं या फिर मजीद एक्सटेंशन दी जा रही है और स्मार्ट लॉकडाउन में मजीद तोसी का फैसला किया जाएगा। इस हवाले से हतमी फैसला 24 मार्च को होना है, जो कि बाद में होगा और उसका ऐलान कर दिया जाएगा। उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि तालीमी इदारे बंद करना बड़ा मुश्किल फैसला था। एक साल में बच्चों का बहुत तालीमी खर्च हुआ। एनसीओसी जो फैसला करेगी उस पर अमल करेंगे। यास्मीन राशिद कहती हैं अप्रैल में 60 लाख वैक्सीन की खुराक पहुंच जाएगी। जो लोग सेंटर्स तक नहीं आ सकते उन घरों पर वैक्सीन लगाई जाएगी। लाहौर में 4 नए वैक्सीनेशन सेंटर्स बना रहे हैं, ऐसा कहना है डॉक्टर यास्मीन राशिद का। आपको बता रहे हैं एनसीओसी जो फैसला करेगी इस पर अमल करेंगे, ऐसा कहना है वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का। जबकि उन्होंने मजीद कहा कि अप्रैल में 60 लाख वैक्सीनेशन की खुराक पहुंच जाएगी। जो लोग सेंटर्स तक नहीं आ सकते इन्हें घरों पर वैक्सीनेशन लगाई जाएगी। 11% से ज़्यादा बल्कि 14% के करीब पहुंचा। ये तो आपको लेटेस्ट रिजल्ट्स जो है ना वो बताते हैं और हर शाम को निकालते हैं। इन्फेक्टिविटी रेट इस वक्त लाहौर में बहुत ज़्यादा है, नंबर ऑफ़ केसेस भी ज़्यादा आए हैं। इस वक्त 11% से ज़्यादा बल्कि 14% के करीब पहुंचा। ये तो आपको लेटेस्ट रिजल्ट्स जो है ना वो बताते हैं और हर शाम को निकालते हैं। इन्फेक्टिविटी रेट इस वक्त लाहौर में बहुत ज़्यादा है, नंबर ऑफ़ केसेस भी ज़्यादा आए हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब भर में पहली से 8वीं जमात के पेपर्स मुलतवी होने का खदशा। पैक के डायरेक्टर असेसमेंट डॉक्टर नासिर महमूद और एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अकरम कोरोना का शिकार हो गए हैं। दोनों अफसरान को पहले से 8वीं जमात के 16 सवालिया पेपर्स बनाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। इस हवाले से अपडेट्स देंगे जुनेद रियाज से। जुनेद रियाज, बताइएगा। अजी, लाहौर समेत पंजाब भर के सरकारी स्कूलों में पहली जमात से 8वीं जमात के पेपर्स जो हैं वो मुलतवी होने का खदशा पैदा हो गया। और इसकी बुनियादी वजह यह है कि पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने तमाम पंजाब के स्कूलों में जो इम्तिहानात होने थे उसके लिए सवालिया पेपर्स तैयार करने थे। लेकिन सवालिया पेपर्स तैयार करने के लिए जिन 2 अफसरान को तैनात किया गया था कि वो सवालिया पेपर तैयार करके पंजाब भर के स्कूलों को भिजवाएंगे, वो खुद ही कोरोना का शिकार हो गए। इसमें डायरेक्टर असेसमेंट डॉक्टर नासिर महमूद और एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अकरम, ये दोनों जो हैं वो कोरोना का शिकार हो गए हैं, जिसकी वजह से जो सवालिया पेपर तैयार होने का सिलसिला है उसे रोक दिया गया है। और इसके हवाले से बहुत तशवीश पाई जाती है मुख्तलिफ अजला की अथॉरिटीज़ में भी। और उनका कहना है कि अगर सवालिया पेपर तैयार वक्त पर नहीं होते तो पेपर जो हैं वो आगे लेकर जाना पड़ेंगे। अभी तक जो है वो मई के आखिरी 2 हफ्तों में जो है वो कहा गया है कि पहली जमात से 8वीं जमात तक के सरकारी स्कूलों में पेपर जो हैं वो होना। ठीक है जुनेद रियाज, बहुत शुक्रिया आपका। वक्त हुआ है अभी आपको बताएं कि कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस। वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC इजलास में अहम फैसले। वफाकी वजीर असद उमर का SOPs मजीद सख्त करने का ऐलान सामने आया है। SOPs मजीद सख्त करने की हिदायत जारी कर दी गई हैं और कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पेश नज़र वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC इजलास में अहम फैसले किए गए हैं। इस पर बात करेंगे। सकीर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। सकीर चौधरी, बताइएगा कौन कौन से अहम फैसले किए गए? असद उमर की ज़ेर सदारत कोरोना वायरस से बढ़ते केसेस के पेश नज़र NCOC में एक अहम इजलास हुआ है, जिसमें उन्होंने अपना एक ट्वीट भी किया है और पैगाम भी भेजा है कि SOPs पर जो है वो सख्ती से अमल दरामद किया जाएगा।
اس حوالے سے جو کورونا مثبت شرح کی وجہ بننے والی سرگرمیاں ہیں اس پر مزید سخت پابندیاں عائد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جو بھی پبلکلی جو ہے وہ پابندیاں کورونا پھیلانے کا باعث بنتی ہیں ان پر مزید سخت پابندیاں عائد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ اسلام آباد اور صوبائی انتظامیہ کو ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں. اس کے علاوہ ایس او پیز کی خلاف ورزی کی صورت میں کریک ڈاؤن کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں. کیونکہ کورونا ایس او پیز پہلے سے جاری ہیں اور اب اس پر سختی سے عمل درآمد کے حوالے سے جو ہے وہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ ضلعی انتظامیہ اور صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ اس پر سختی سے عمل درآمد کروائیں گی اور کورونا کے پھیلاؤ کا باعث بننے والی جو سرگرمیاں ہیں اس پر جو ہے وہ سختی سے عمل درآمد کرایا جائے اور ان کو بند کروایا جائے. این سی او سی کے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ کورونا ایس او پیز پر مزید سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا. صغیر چودھری آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ضلع انتظامیہ کا انڈور شادیوں کی تقاریب منعقد کرانے والے شادی ہالز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. 51 میرج ہالز کو سیل کیا گیا تو ڈپٹی کمشنر لاہور مدثر ریاض ملک نے سیل کردہ میرج ہالز کا دورہ کیا. اسی پر مزید تفصیلات جان لیں گے راؤ دلشاد سے. راؤ دلشاد تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا فیصلے کے حوالے سے. جی این سی او سی کے فیصلوں کی روشنی میں ضلع انتظامیہ نے وسیع لیول پر کریک ڈاؤن کیا ہے. گزشتہ رات صرف 2 تحصیلوں میں 29 جبکہ مجموعی طور پر 50 سے زائد جو ویڈنگ ہالز ہیں ان کو جو وسیل کیا گیا ہے جہاں پر پابندیوں کی وائلیشن تھی اور انڈور شادیوں کا سلسلہ جاری تھا. اب خود سے ڈپٹی کمشنر لاہور نکلے ہیں اور کاؤنٹر چیکنگ کا سلسلہ جاری ہے. شہر میں جو شادی ہال سیل کیے گئے وہ سیل ہیں بھی یا نہیں اسی حوالے سے یہاں پر رائل گارڈن مارکیٹ ہے جس کا دورہ بھی کیا ڈی سی لاہور نے اور یہاں پر جو ڈبل وائلیشن تھی وہ پائی گئی ہے. بات کریں گے ڈی سی صاحب بتائیں گے کیا آپ کے خیال میں یہی سلوشن ہے کہ چیک کیا جائے اور سیل کیا جائے کیونکہ شہریوں کے فنکشنز بھی تو متاثر ہو رہے ہیں. جی اوبیسلی فنکشن متاثر ہو رہے ہیں لیکن لائف جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے اور این سی او سی کی کلیئر ڈائریکشن ہے اس کے اوپر کہ ویڈنگ ہالز جو ہیں جو انڈور فنکشنز ہیں وہ سارے بین ہیں. اس کے ساتھ مارکیز بھی بین ہے. صرف اوپن میں فنکشن ہو سکتا ہے جس میں 300 کی گیدرنگ کی اجازت ہے. اس کو امپلیمنٹ کرنا ہمارا یہ فرض ہے اور اسی کے لیے ہماری ٹیمز موجود ہیں تمام علاقوں کے اندر اور اس کو انشاءاللہ ہم امپلیمنٹ کریں گے ایٹ اینی کاسٹ. اور سر جس طرح سے یہ ایک پریمیسز ہے ویڈنگ کے لیے ہے تو اوپن ان کو اگر سیل کرتے ہیں تو جن لوگوں کی آج شادی یہاں پر ہوگی آپ نہیں سمجھتے کہ ان کی سفرنگ کا بھی آپ کو خیال رکھنا چاہیے؟ نوٹیفیکیشن پہلے کا ہو چکا ہے. 15 تاریخ سے یہ سٹارٹ ہے نوٹیفیکیشن. سو جس نے فنکشن اپنے اس کو ڈائیورٹ نہیں کیے اوپن کے اندر تو آبویسلی انہوں نے پھر اس کا کاسٹ خود بیئر کرنی ہے. یہ لا تو یہ پالیسی ڈائریکشنز آ چکی ہیں. سو ہم آلریڈی بتا چکے ہیں فنکشن اگر اوپن میں کرنا چاہتے ہیں اوپن میں کریں 300 بندوں کے. لیکن آبویسلی اگر یہ مارکی لگائیں گے یا اوپر سے کور کریں گے تو دیٹ از ناٹ الاؤڈ. ٹھیک ہے اگر مارکی لگے گی یا ٹینٹج لگے گی تو وہ حسین بہت شکریہ آپ کا. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی سربراہی میں اجلاس جاری ہے. 23 مارچ کو اورنج ٹرین میٹرو بس فیڈر بسز پر ٹکٹ فری کرنے کی تجویز پیش کر دی گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس اس وقت جاری ہے. آپ کو بتا رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار کی سربراہی میں اجلاس جاری ہے. اجلاس میں 23 مارچ کو اورنج ٹرین میٹرو بس فیڈر بسوں پر ٹکٹ فری کرنے کی تجویز زیر غور ہے. آپ کو بتا رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار کی سربراہی میں اجلاس جاری ہے. 23 مارچ کو اورنج ٹرین میٹرو بس فیڈر بسوں پر ٹکٹ فری کرنے کی تجویز زیر غور ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی سربراہی میں اجلاس اس وقت جاری ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ 23 مارچ کو اورنج ٹرین میٹرو بس اور فیڈر بسز پر ٹکٹ فری کرنے کی تجویز پیش کی گئی ہے اور یہ تجویز اس وقت اجلاس میں زیر غور ہے. اس پر حکمت عملی طے کی جا رہی ہے, اظہار خیال کیا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی سربراہی میں اجلاس اس وقت جاری ہے اور اجلاس میں 23 مارچ کو اورنج ٹرین میٹرو بس فیڈر بسز پر ٹکٹ فری کرنے کی تجویز پیش کی گئی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی سربراہی میں اہم اجلاس ہے جو کہ اس وقت جاری ہے. ایک طرف میس ٹرانزٹ سروسز کے اوپر ٹیکس بڑھانے کی بات کی جا رہی ہے تو دوسری جانب 23 مارچ کو سروسز فری کرنے کی تجویز زیر غور ہے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ سٹی 41, ان سے بات کر لیتے ہیں. جی بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, یہ حکومت پنجاب کے پاکستان ڈے کے موقع پر اورنج ٹرین کے اوپر جو سفر ہے میٹرو بس کے اوپر اور فیڈر بسوں کے اوپر جو سفر ہے وہ فری کرنے جا رہی ہے. اب اس میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی سربراہی میں اجلاس بھی جاری. اس اجلاس میں میس ٹرانزٹ اتھارٹی کے حکام کی طرف سے باقاعدہ ایک پرپوزل دی گئی
کہ اورنج ٹرین کا استعمال جو ہے وہ بہت کم ہے، کیونکہ جب یہ پروجیکٹ اپروو ہوا تھا تو اس وقت اس کی جو PC1 کے اندر ریڈرشپ بتائی گئی تھی وہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ بتائی گئی تھی کہ روزانہ کی بنیاد پر لوگ اس پر سفر کریں گے. لیکن اب اس میں جو سفر کرنے والے افراد کی تعداد ہے وہ 70,000 سے کچھ ہے. اب اس پر حکومت پنجاب یہ کوشش کرنے جا رہی ہے کہ لوگوں کے اندر ایک دلچسپی پیدا کی جائے کہ وہ اورنج ٹرین کے اوپر سفر کرنا شروع کر دیں. تو لہٰذا اس میں میکس ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے حکام نے ایک پرپوزل دی کہ کیوں نہ پاکستان ڈے کے موقع کے اوپر 23 مارچ کے روز اورنج ٹرین اور میٹرو بس اور فیڈر بسوں پر ایک فری سفری سہولت عوام کو دی جائے. پاکستان ڈے کا موقع بھی، اور دوسرا اورنج ٹرین کے اوپر لوگ زیادہ سے زیادہ سفر جو ہے وہ کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی ایک پرپوزل یہ بھی دی گئی کہ رمضان کے مہینے میں بھی اورنج ٹرین پر صرف سفر جو ہے وہ فری کر دیا جائے تمام شہریوں کے لیے، کہ ہر شہری آئے اورنج ٹرین پر سفر کرے اور اس کو فری سفری سہولیات دی جائے. اور اس کا پیچھے مقصد صرف یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ استعمال ہونا اورنج ٹرین کا، تاکہ شہری زیادہ سے زیادہ اس پر سفر کریں اور ان کے اندر ایک دلچسپی پیدا ہو. جب وہ دلچسپی پیدا ہوگی تو تب لوگ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس پر سفر کریں گے، اور اس سے جو نیچے چلنے والی ٹرانسپورٹ ہے، پرائیویٹ ٹرانسپورٹ، اس پر بھی وہ ایک بوجھ کم پڑے گا، تاکہ ان کو بھی معلوم ہوگا کہ لوگ زیادہ اورنج ٹرین پر سفر کرتے تو وہ بھی اورنج ٹرین کے ٹریک کے ساتھ چلنا جو ہے وہ بند کر دیں گے. تو یہ ایک پرپوزل ہے. ابھی اس کی حکومت پنجاب جو ہے وہ اپروول دے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب متفقہ رائے کے بعد یہ فیصلہ کریں گے کہ کیا اورنج ٹرین ماہ رمضان کے مہینے میں عام شہریوں کے لیے اس کی سفری سہولت جو ہے وہ فری کر دی جائے. علی رام میں بہت شکریہ آپ کا. دیگر خبروں کو بلیٹن کا حصہ بنائیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک کے بعد بات کر لیں گے موسم کے حوالے سے. لاہور میں گزشتہ روز سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں میں مزید بارش کی نوید سنائی ہے. اور دن بھر موسم کیسا رہے گا جان لیتے ہیں عفیفہ نصر اللہ سے. جی عفیفہ. جی بالکل، لاہور کا موسم اس وقت انتہائی خوشگوار ہے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بارش کا سلسلہ ہے. کبھی تھم جاتا ہے، کبھی رک جاتا ہے. گزشتہ روز سے بارش مسلسل ہو رہی ہے. کبھی بوندا باندی کی شکل اختیار کر لیتی ہے اور کبھی یہ تیز برسنے لگ جاتی ہے. اب صبح سے ہی سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی کا بھی سلسلہ جاری ہے. کبھی سورج بادلوں کی اوٹ میں چھپ جاتا ہے اور کبھی پھر سے دھوپ نکل آتی ہے اور پورے لاہور میں بکھرنے لگتی ہے. تو محکمہ موسمیات نے یہ پیش گوئی کی ہے کہ بارش کا یہ سلسلہ 3 روز تک جاری رہے گا. ایک روز تو ہو گیا ہے، ایک آج کا روز اور ایک کل، یعنی کل بھی بارش اسی طرح سے ہوتی رہے گی. اور آج کے دن محکمہ ٹھیک ہے عفیفہ نصر اللہ، بہت شکریہ آپ کا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے صرف 42.